अहम खबर आपको देंगे। लाहौर हाई कोर्ट का फवाद चौधरी को हर सूरत पेश करने का हुक्म, अदालत ने समाअत 3 बजे तक मुलतवी कर दी है। इस पर बात करेंगे सीनियर कानूनदान एतजाज़ अहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एतजाज़ साहब, कहिएगा, पहले 1:30 बजे का टाइम दिया गया, फिर 2 बजे भी पेश नहीं किया गया, 3 बजे पेश करने के अहकामात हैं, तो पेश क्यों नहीं किया जा रहा होगा और क्या अदालत तौहीन अदालत की कार्रवाई कर सकती है? मुझे तो इस बात में बड़ी खुशी हो रही है कि किसी कैदी को अदालत इस तरह तलब कर रही है और हुक्म दे रही है जिन्होंने उसको रखा हुआ है हिरासत में कि उसको अदालत में फौरन पेश किया जाए। असल मकसद जो हब्से बेजा या हेबस कॉर्पस पिटीशन का है, वो मकसद ही है कि उसमें जज कहे कि मेरे सामने पेश करो और अभी पेश करो। ये हमारे यहाँ बिल्कुल जंग लग गया था इस ज्यूरिसडिक्शन को, और कोई जज बहुत अरसा ही हो गया है ऐसा जज साहब देखे हैं और सुना उनके बारे में, और मैं सुन रहा हूँ कि उन्होंने ताकीद की है कि पेश करो। ये पुराने वक्तों के जजों वाली बात की है और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा रवैया है जज साहब का। कैदी जो आपकी ज्यूरिसडिक्शन में हो, वो आप उसको उसकी तरफ से शिकायत हो, उसकी तरफ से कोई मामला हो कि मुझे मेरे साथ ज्यादती हुई है, मुझे ये इस मामले में ये है कि 3 बजे रात को फवाद चौधरी के घर पे जाके उन्होंने छापा मारा है और ख्वातीन के होते हुए भी बगैर बताए कि किधर लेके जा रहे हैं, डाले में भीगों में डाल के हथकड़ी लगा के आंखों पे पट्टी बांध के और ले गए हैं, जो ना वारंट दिखाया ना कुछ। तो ये तो अगवा है। और जज साहब को मैं आई रियली विश टू कमेंड हिम कि वो इस बात पे सख्ती से अमल कराना चाह रहे हैं कि फवाद चौधरी पेश किया जाए। अगर पेश न किया जाए तो बिल्कुल तौहीन अदालत बनती है और बनेगी। और जी मैं आपको एक चीज दुख से कह दूं, मुझे बड़ा दुख हो रहा है ये जिस तरह ये तरीके के साथ सलूक हो रहा है। वो आजम सवाती के साथ हुआ, 100 मुकदमे बना दिए उसके खिलाफ, 100 ये पुलिस स्टेशन में एक जगह से जमानत होती थी, दूसरा थाना लेने उसको पहुंचा हुआ होता था, वहां से जमानत होती थी तो तीसरे थाना दूसरे सूबे में ले जाता था। तो ये एक बड़ी गलत रवायत है और हमें पीपल्स पार्टी वालों को तो ये इसमें बड़ी हमारा मिजाज नहीं, ये हमारे मिजाज के बिल्कुल खिलाफ है ये सलूक। बीबी शहीद की 2 हुकूमतें थी, आसिफ जरदारी साहब की एक सदारत पूरे 5 साल की थी और कोई पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं था, कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं थी। हम में बहुत खामियां होंगी, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हम बड़ी परफेक्ट गवर्नमेंट थे, पर हमने ये ऐड किया जब बीबी ने टेक ओवर किया 1988 में, मैं इंटीरियर मिनिस्टर था, तो ये हमने ऐड किया था कि हमने कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करनी, किसी को जेल में नहीं डालना पकड़ के मुखालिफ को, और यही हमारी ट्रेडिशन रही है। ये अब ट्रेडिशन हमारी कुछ गुलमुड़ हो गई है विद मुस्लिम लीग नवाज, और वो इस तरह कर रहे हैं। एक नया चीफ मिनिस्टर आया है नकवी, वैसे तो वो बड़े अच्छे खानदान से ताल्लुक रखता है, बड़े वो महज़ब लोग हैं, और मैं समझता हूँ कि उसको भी अपने खिलाफ जो उसकी तनकीद हो रही है और उसे अपने आप को बचाना चाहिए। एतजाज़ साहब, कता कलामी की माजरत, जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ने मुकदमा दर्ज कराया, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन इसके फ्रीक बन गए,
تو کیا پاکستان کی ایسی کوئی روایت موجود ہے سیاست میں کہ آئینی ادارہ ایک پارٹی کے ممبر کے خلاف مقدمہ درج کراتا ہے؟ جس قسم کا سلوک ہو رہا ہے وہ تو نہیں، وہ تو بڑا مطلب لگتا ہے کہ الیکشن کمشنر پارٹیزن ہوئے ہیں۔ اور آپ دیکھیں دفعات کون سی لگا دی ہیں، اس میں دفعہ سیڈیشن کی بھی اور ریبیلین اگینسٹ دی اسٹیٹ، ریاست کے خلاف بغاوت، وہ آرٹیکل وہ سیکشن 124 ہے۔ بھائی اس نے اگر بات کی ہے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کوئی بات کی ہے تو وہ کیا ریاست ہے؟ چیف الیکشن کمشنر وہ ایک ادارے ہوتے ہیں، ایک حکومت ہوتی ہے، اور ایک تیسری چیز ہوتی ہے ریاست۔ ریاست کو کے ساتھ لائلٹی سب نے دکھانی ہوتی، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ چیف الیکشن کمشنر اپنے آپ کو ریاست سمجھنا شروع کر دے اور 124A اگر اس کی تنقید کی ہے تو 124A لگا دے، جس کی ڈیتھ سینٹنس ہو سکتا ہے۔ اب یہ تو بالکل یہ معاملہ بالکل غلط ہے، اس میں جج صاحب کو بھی بلا کے اور ان کی سرزنش کرنی چاہیے جس انداز سے اس کو گرفتار کیا گیا ہے، اور جو یہ فواد چودھری ہے اس کو میرا خیال ہے اس معاملے میں تو ضمانت میں رہا ہونا چاہیے۔ بہت زیادتی ہے، پر یہ زیادتیاں کچھ زیادہ ہی ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ پیپلز پارٹی کی میں صاف کہوں روایت نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب اس میں انٹروین کریں گے۔ ویسے ابھی تک پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی مذمتی بیان بھی سر نہیں آیا، تو بطور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما آپ اس کی مذمت کر رہے ہیں؟ میں مذمت کر رہا ہوں، بالکل مذمت کر رہا ہوں۔ یہ اس قسم کا سلوک ہمارے تو میں نے کہا نا ہماری تو روایت میں ہی نہیں ہے۔ آصف زرداری پریزیڈنٹ تھے، ان پہ غداری کا مقدمہ بنا دیا گیا تھا، وہ جو حسین حقانی بھی اور وہ کون سا ایک امریکن پاکستانی تھا اس پہ، اور اس پہ پھر میمو گیٹ بنا تھا، اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو تھے وہ وکالتی لباس پہن کے اور خود پیش ہو گئے تھے، اور پریزیڈنٹ کے خلاف غداری کا مقدمہ بنوایا، انہوں نے رجسٹر تو کرایا تھا FIR۔ تو یہ زرداری نے زرداری صاحب نے اس کا کوئی بدلہ نہیں لیا، کوئی اس طرح نہیں ہے، ہم اس میں ہمارا یہ مزاج ہی نہیں ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اس کی مذمت نہیں کرے گی تو اور کیا اس کو ایسے رویے کو ہم کس طرح اس کی حمایت کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ سینئر قانون دان اور پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن صاحب، ہمیں اس حوالے سے رد عمل دے رہے تھے۔